अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आई होप आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज मैं एक बयान पे रिएक्शन देने वाली हूँ जिसका टाइटल है कुरान में अल्लाह का गुस्सा। ये इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा जी की वीडियो है। इनकी वीडियो देखा जाए तो काफी नॉलेजेबल रहती है, बहुत ही मीनिंगफुल रहती है। अगर इस वीडियो को ध्यान से सुनो तो बहुत सारे इन्फॉर्मेशन इकट्ठे होते हैं, बहुत सारे नॉलेज मिलते हैं हमें। तो चलो विदाउट टाइम वेस्ट किए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड जानते हैं कि आखिर कुरान में अल्लाह का गुस्सा क्या है और क्यों है। वैलु यौमइज़िल लिलमुकद्दिबीन, तबाही हो उस दिन झुटलाने वालों के लिए। हाज़ा यौमुल ला यंतिकून, ये है वो दिन जिस दिन वो बोल नहीं सकेंगे। वला युअज़नु लहुम फयअतज़िरून, ना उन्हें ये इजाज़त होगी कि वो कोई झूठे बहाने कुछ उज़र पेश कर सकें। ये चरब ज़ुबानियाँ, लंबी ज़ुबान ये दुनिया में ही है, आखिरत में किसी की ज़ुबान नहीं चलेगी। जितना मर्जी कोई लंबी ज़ुबान वाला है, अल्लाह के सामने किसकी ज़ुबान चल सकती है। ये दुनिया में लंबी ज़ुबानें क्यों चलती हैं कि हम जो फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं उनको छुपाने के लिए आर्गूमेंट्स करते हैं। अल्लाह के सामने कौन आर्गूमेंट कर सकता है कि या अल्लाह मेरी ये मजबूरी थी, इसकी वजह से मैं नमाज नहीं पढ़ सका। अल्लाह को कौन ये बता सकता है। ये दुनिया में कहा जा सकता है, जो रिस्क माना भी तो जनाब इबादत है ना। ये दुनिया में तो सारे डंडियां आप मार सकते हैं, अल्लाह ताला को कोई कहानी करवा सकता है? अल्लाह को तो कोई कहानी। तो अल्लाह मानता है कि उनको बोलने की इजाजत नहीं होगी, और इसकी तफसीर तो फिर सूरह यासीन में आता है ना, अल यौम नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम, हम उनके मुंहों के ऊपर मोहर लगा देंगे, उनके हाथ और पांव, उनसे हम कलाम करेंगे, वो उनके किए हुए अमाल के ऊपर गवाह होंगे। सूरह हमीम में सजदा में आता है कि इंसान अपनी खाल और अपने अज़ा से कहेगा कि तुम तो मेरे थे, तुम मेरे खिलाफ ही गवाही देना शुरू होगे, तुम्हें किसने जुबान दे दी। तो खाल और इंसान के जिस्म के अज़ा बोल कर कहेंगे हमें उसने जुबान दी है जिसने हर ज़ीरू को, हर जिंदा चीज को जुबान दी थी। उनका उज़र कबूल नहीं किया जाएगा। वैलु यौमइज़िल लिलमुकद्दिबीन, तबाही है उस दिन झुटलाने वालों के लिए। हाज़ा यौमुल फ़स्ल, ये है फैसले का दिन। जमाअनाकुम वल अव्वलीन, जिस दिन हम तुम्हें भी जमा करेंगे और सारे अव्वलीन, अगले जितने गुजर चुके हैं तमाम अगलों और पिछलों को उस दिन जमा कर लेंगे। फ़इन कान लकुम कैदुन फ़कीदून, बस अगर तुम्हारे पास कोई चाल है तो मेरे खिलाफ चल के दिखाओ। हाय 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 यार, अल्लाह बड़ा डाढ़ा है। ये तंज करना और इतने सख्त अंदाज में गुफ्तगू करना इसीलिए है कि इंसान अपने आप को दुरुस्त कर ले। अल्लाह ताला फिर क़यामत में फरमाएगा लो अब जमा हो गया, कर लो, आप कोई चाल है तो चल के बताओ। और ये अल्लाह का कितना करम है कि ये जो उस वक्त अल्लाह ताला की तरफ से टॉन्ट और ताना मिलना है इंसान को, वो दुनिया में सुनाया जा रहा है और वीडियो चलाई जा रही है, ताकि उस दिन के आने से पहले पहले उस टॉन्ट से, उस ताने से तुम बच जाओ। ये अल्लाह की करम नवाजी है। सूरतुल मुमिन में एक बड़ी ज़बरदस्त आयत है, इसी कॉन्टेक्स्ट में मैं अक्सर कोट करता हूँ, मेरा यूट्यूब पे एक क्लिप भी है, क्या अल्लाह को भी तकलीफ होती है। सूरतुल मुमिन के शुरू की आयत में से अल्लाह ताला फरमाता है कि हम मुजरमीन को जब क़यामत वाले दिन अजाब देंगे ना, फिर उनसे पूछेंगे कि आज तुम्हें तकलीफ हो रही है ना, आज अपनी जान से तुम बेजार हो ना इस तकलीफ की वजह से। वो कहेंगे हाँ। तो अल्लाह ताला फरमाएगा इससे ज़्यादा हमें तकलीफ होती थी जब दुनिया में तुम्हें हमारी तरफ बुलाया जाता था और तुम रूगर्दानी करते थे। ये अल्लाह ताला का अंदाज बता रहे हैं। यानी जिस तरह हम अपनी भी लैंग्वेज में एक बात करते हैं ना, हूं पता लगा अबू बच्चू जी, ये कहते हैं ना, अब पता चला बच्चू जी, ये छोटे बच्चे कहते हैं ना। तो अल्लाह ताला माता अब पता चला, जब दुनिया में तुम्हें हमारी तरफ बुलाया जाता था तुम रूगर्दानी करते थे। तो हमें इससे ज्यादा तकलीफ होती थी जो आज तुम्हें अपनी जान से होगी। तो इसमें मेरा यूट्यूब पे क्लिप है कि अल्लाह को भी तकलीफ होती है। ये बल्कि पूरा लेक्चर सुनने वाला है, मसला नंबर 196, फिक्र आखिरत पे इससे बेहतर लेक्चर मेरा कोई नहीं है। काश मैं दुनिया में वापस जा सकता, ये उसका टाइटल है, जिसमें मैंने सूरह सजदा की 11 आयात और कुरान रेफरेंस के तौर पे कई आयात कवर की है। अल्लाह ताला फरमाएगा हाँ भाई कोई चाल है तो चल लो। वैलु यौमइज़िल लिलमुकद्दिबीन, तबाही हो उस रोज झुटलाने वालों के लिए।
یہ 40 آیات میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے ان لوگوں کا جو اللہ کے نافرمان ہیں۔ اب قرآن پاک کا چونکہ ایک امتزاج ہے کہ وہ پھر پازیٹو گفتگو اہل ایمان کے حوالے سے بھی کرتا ہے، سائملٹینیس کنٹراسٹ، لیکن آپ کو حیرانگی ہوگی کہ یہ اب جو اہل ایمان کے حوالے سے ذکر آئے گا کہ ان کو جنتیں ملیں گی، اس میں پھر یہ آیت ریپیٹ ہوگی وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ، یعنی جنت کے ذکر میں بھی اللہ نے دوزخ کے ذکر کو داخل کیا ہے کہ دوزخ سے غافل نہیں ہونا۔ ان المتقین فی ظلال وعیون، بے شک اللہ سے ڈر جانے والے لوگ سایوں اور چشموں میں ہوں گے اس دن، وفواکہ مما یشتہون، اور ان پھلوں میں ہوں گے جن کو وہ پسند کر رہے ہوں گے۔ کلو واشربو، اللہ تعالیٰ فرمائے گا مزے سے کھاؤ اور پیو، ہنیئا بما کنتم تعملون، ان اعمال کے صلے میں یہاں پہ خوب رچو اور بسو جو تم دنیا میں کیا کرتے تھے۔ اعمال کے بدلے میں سر، صرف نسبت کے بدلے میں نہیں، صرف کلمہ پڑھنے کے بدلے میں نہیں، اعمال کے بدلے میں۔ اِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، بے شک ہم اسی طرح کا بدلہ دیا کرتے ہیں نیکوکاروں کو۔ لیکن وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ، جنت کے اندر بھی ذکر آ گیا۔ یہاں تو کوئی بوڑھا بھی ہوا ہے نا، اسے کہنا یار وہ خوف خدا کر لو، وہ کہتے جی ہوں تسی ہوں زندہ سانو جا کے دباؤ۔ 70 سال کا بھی ہوگا، 80 سال کا بھی ہوگا نا، تو وہ ابھی جینے کی خواہش رکھ رہا ہوگا، تو کہہ رہا ہوگا کہ اچھا جی پھر منودابی آؤ، جا کے کوئی جنتی بھی گل کرو، صرف دوزخ دی گل۔ اللہ تعالیٰ نے یہ قرآن پاک میں اسلوب بتایا کہ یہاں پہ اب آپ یہ دیکھیں، یہ آیت 2 دفعہ رپیٹ ہوگی جنتیوں کے ذکر میں بھی، اس لیے کہ تاکہ انسان کا قبلہ درست رہے۔ صرف جنت کی باتیں کرنے سے قبلہ درست نہیں ہو رہتا جب تک کہ جہنم کا ذکر نہ کیا جائے۔ کلوا وتمتعوا قلیلا انکم مجرمون، اب فوراً روئے سخن پھر واپس آ گیا ہے مجرمین کی طرف، ہلکا سی جنت کی سیر کرا کے واپس۔ کھاؤ اور پیو، دنیا میں عیش کر لو تھوڑا سا وقت، انکم مجرمون، بے شک پھر ہے تو تم مجرم ہی ہو نا۔ کتنی عیاشی کر لو گے؟ 50 سال، 60 سال، 70 سال، 100 سال، 130 35 سال، کتنی سال کا جی لو گے؟ 100 سال سے اوپر تو بہت کم لوگ جاتے ہیں۔ جاپان میں اس وقت یعنی دنیا میں سب سے زیادہ لوگ ہیں جو 100 کو کراس کیے ہیں، 5,500 لوگ ہیں، اور ان میں بھی جو سب سے زیادہ عمر رسیدہ خاتون ہے وہ بھی 125 سے اوپر نہیں گئی ہیں۔ کتنا کوئی جی لے گا؟ سر دنیا میں کوئی 150 سال بھی جی لے، صرف قیامت کا دن جو ہے نا وہ 50,000 سال کا دن ہے۔ عذاب کی تو بات ہی نہیں ہو رہی، وہ تو کروڑوں اربوں سال کے لیے، صرف قیامت کا دن جو ہے نا وہ 50,000 سال کا دن ہے۔ صرف دنیا میں نافرمانی کے سبب قیامت کا دن ہی عذاب میں کاٹنا پڑ جائے نا تو یہ ان امیجنیبل ہے، 50,000 سال۔ اللہم اجرنا من النار، آمین۔ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ، تباہی اور بربادی ہو ان لوگوں کے لیے جو جھٹلایا کرتے تھے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ ارْكَعُوا لَا يَرْكَعُونَ، اور جب انہیں کہا جاتا ہے کہ رب کے سامنے جھکو تو جھکتے نہیں ہیں۔ کیوں نہیں جھکتے؟ وہ کہتے ہیں کچھ بھی ہے یا اللہ تیرے محبوب کی امت سے، نمازیں پڑھنے کی کون سی ضرورت ہے؟ ابھی بھی یوٹیوب کے اوپر کتنے وائزین ہیں بڑے تگڑے قسم کے جو کلیئر کٹ آ کے یہ بیان دیتے ہیں کہ جی بس جو بندے نے کلمہ پڑھ لیا ہے، نبی علیہ السلام سے محبت رکھتا ہے، اب اسے کوئی ضرورت نہیں نماز روزہ کرنے کی، وہ جنتی ہو چکا۔ اور اس طرح کے جو وائزین ہیں نا، صرف ان کی تقریروں کے اوپر جو نعرے لگتے ہیں نا، اور کہیں نہیں لگتے، کیونکہ سستی جنت بیچ رہے ہوتے ہیں۔ اچھا انسان بھی کتنے بیوقوف ہیں، خود اپنی آنکھیں بند کیے ہوئے ہیں۔ انسان اگر خود تھوڑا سا تفکر کرے وہ بھی سمجھ لے گا کہ یار ایسا کرنے سے کیسے ہو سکتا ہے۔ دنیا میں بغیر محنت کے مزدوری نہیں ملتی، اور اللہ جس نے پیدا ہی مزدوری کے لیے کیا تھا، مزدوری سے مراد وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون۔ اور اس پہ امام غزالی نے بہت زبردست بات احیاء العلوم میں کی میں سعادت میں لکھی ہے کہ اگر تم لوگوں کا یہ ڈھکوسلا مان لیا جائے نا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ سب کچھ بس صرف ڈرائی اینڈ پہ چھوڑ ہی دینا ہے،
کوئی کسی کا حساب کتاب نہیں ہونا، کسی کو عذاب نہیں ہونا، تو تم یہ کہنا چاہ رہے ہو کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے پیغمبر دنیا میں ٹھٹا کرتے رہے ہیں ہمارے ساتھ، نعوذ باللہ۔ ظاہر ہے پورا قرآن دھمکیوں سے بھرا پڑا ہے کہ نہیں کرو گے تو رگڑا لگ جائے گا، تو یہ سب مذاق ہوتا رہے؟ ایسا نہیں، تمہیں سمجھ نہیں آئی اصل میں، یہ ٹھٹا نہیں ہے، یہ بہت سیریس معاملہ ہے۔ جب اللہ کے سامنے جھکنے کے لیے کہا جاتا ہے تو وہ جھکتے نہیں۔ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ، تو بربادی ہے اس روز جھٹلانے والوں کے لیے۔ فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ، اب اس قرآن کے بعد کس اور بات کے اوپر ایمان لے کر آؤ گے؟ یعنی قرآن میں اتنی واضح دھمکیاں آنے کے بعد ابھی بھی کسی چیز کا انتظار ہے کہ ہمیں کوئی اس طریقے سے آگے بات سمجھائے تو ہم سمجھ جائیں گے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس واضح دھمکی جو قرآن کی شکل میں نازل ہو چکی ہے، اس کے بعد اب کون سی چیز ہے جس کے تم انتظار میں ہو کہ اس کے بعد تم بات کو قبول کرو گے؟ جب اس کائنات کا مالک خود اپنے پیغمبر کے ذریعے اس کا کلام نازل ہوا ہے اور وہ خود دھمکیاں لگا رہا ہے۔ یہ نبی علیہ السلام کا کلام نہیں ہے، کلام اللہ ہے، آپ کی مبارک زبان سے نکلا ہے، کلام تو اللہ کا ہے۔ اس سے بڑی کوئی چیز ہو سکتی تھی کہ اللہ تعالیٰ خود دھمکی لگائے تو تب آپ کو یقین آئے اور مجھے یقین آئے؟ سب سے بڑی چیز یہی ہو سکتی تھی۔ تو اللہ تعالیٰ فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ، کس بات پر اس کتاب کے بعد ایمان لاؤ گے تم لوگ؟ اللہ کا قرآن نازل ہونا، اس کی کتاب کا نازل ہونا، اور پھر صرف کتاب نہیں، اس کتاب کی پریکٹیکل اپلیکیشن۔ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، قرآن مجسم، قرآن کا اگر کوئی ایک جسم بنایا جاتا، ایک پریکٹیکل، تو نبی علیہ السلام کی مبارک ذات ہے وہ، جو صحیح مسلم میں حدیث ہے۔ سیدہ عائشہ سے کسی نے پوچھا کہ نبی علیہ السلام کے اخلاقیات کیسے تھے، آپ علیہ السلام کے معاملات کیسے تھے؟ تو انہوں نے کہا قرآن نہیں پڑھتے، قرآن ہی نبی علیہ السلام کے اخلاق۔ یعنی قرآن کا مطلوب انسان اگر کوئی روئے ارض پہ ہے پریکٹیکل فارم میں، تو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک ذات ہے۔ پریکٹیکلی انہوں نے کر کے بھی دکھا دیا، سلیبس کی فارم میں کتاب دے بھی دی، اور قیامت تک کے لیے چھوڑ بھی دی۔ حجۃ الوداع کے موقع پہ بھی فرمایا قرآن چھوڑ کے جا رہا ہوں اور میری سنت۔ غدیر خم پہ بھی فرما دیا کہ قرآن کو پکڑ لینا، ہدایت پہ رہو گے، چھوڑ دو گے گمراہ ہو جاؤ گے، اور میرے اہل بیت کے ساتھ اس نے سلوک کرنا۔ قرآن ہی کر کے گئے نبی علیہ السلام۔ اسی لیے میرے بھائیو، جو میرا پہلا مسئلہ ہے نا، مسئلہ نمبر 1، وہ ہے ہی ہے امام الانبیاء کی دعوت قرآن، اور میرا ریسرچ پیپر نمبر 4 ہے اسی کے اوپر۔ اس پہ ہم نے ٹائٹل آیت لگائی ہے سورۃ الانعام کی آیت نمبر 19، وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنُ لِأُنذِرَكُم بِهِ وَمَن بَلَغَ، اے نبی علیہ السلام فرما دیجئے یہ قرآن مجھے اس لیے وحی کیا گیا تاکہ اس قرآن کے ذریعے میں تمہیں ڈر سناؤں، اور جس تک یہ کتاب پہنچ جائے وہ اس کتاب کے ذریعے ڈر سنائے۔ فَذَكِّرْ بِالْقُرْآنِ مَن يَخَافُ وَعِيدٍ، قرآن کے ذریعے اے نبی علیہ السلام نصیحت کیجئے اس کو جو خدا کی دھمکی سے ڈر جائے۔ تو نبی علیہ السلام کی دعوت کا تانا بانا ہی قرآن تھا۔ صحیح مسلم میں اوپر تلے 4 حدیث ہیں کتاب الجمعہ چیپٹر کے اندر، کہ نبی علیہ السلام قرآن حکیم ہی پڑھ کے تقریر کیا کرتے تھے، اور اکثر سورہ قاف ہوتی تھی، سورہ نمبر 50 پارہ نمبر 26 کے اندر۔ تو قرآن کے ذریعے آپ علیہ السلام تذکیر کیا کرتے تھے، اسی کے ذریعے نصیحت کیا کرتے تھے۔ اسی لیے آپ کو اثر بھی نظر آتا تھا، قصے کہانیاں نہیں تھی بلکہ اللہ کا سچا کلام تھا۔ بہت ہی نالجبل ویڈیو رہا، اینڈ جس طریقے سے اس ویڈیو میں بتایا گیا کہ اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے انسانوں کو کہ اگر تم یہ نہیں کرو گے تو تمہیں جہنم ملے گا، اینڈ جس طریقے سے بتایا گیا کہ مطلب کوئی بھی انسان ہے وہ کتنے دن تک جی سکتا ہے۔ ابھی آج کے دور میں دیکھا جائے تو 50 60 یا 70 بہت مشکل سے جی سکتے ہیں، ورنہ تو مطلب 40 50 کے بیچ میں تو سبھی نکل ہی جاتے ہیں۔ اینڈ پہلے کے جو دور تھے اس میں لوگ 100 سال اینڈ زیادہ سے زیادہ 125 سال جیتے تھے، جس طریقے سے اس ویڈیو میں بتایا گیا کہ 125 سال جیتے تھے۔ اگر کوئی زیادہ سے زیادہ 150 سال یا 200 سال بھی اگر جی لیے سپوز، تو جس طریقے سے بتایا گیا کہ جو مطلب قیامت کا دن رہے گا وہ صرف 50,000 سال تک رہے گا، مطلب کتنا زیادہ سال کی مطلب کئی انسانوں کی زندگی اگر دیکھا جائے تو اب تک اتنا شاید بیتا بھی نہیں ہوگا جتنا قیامت کا دن صرف رہے گا۔ تو ہمیں مطلب جس طریقے سے اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ انسان کو کس طریقے سے رہنا چاہیے، کس طریقے سے اللہ کی عبادت کرنا چاہیے،
किस तरीके से नेक रास्ते पे जाना चाहिए, तो हमें वो सारे रूल्स फॉलो करना चाहिए। अगर हम नहीं करते हैं, हम उसे जानकर भी इग्नोर करते हैं, सब कुछ जानने के बावजूद अगर हम उस रास्ते पे नहीं चलते हैं तो जहन्नम तो फिक्स है। एंड अल्लाह ने जिस तरीके से कुरान में फरमाया है कि तुम अगर ये भी मतलब नहीं चलोगे इस तरीके से, तो आखिरत में जब सब यहाँ सब इकट्ठे होंगे उस वक्त तुम्हारे जुबान को बंद कर दिया जाएगा, तो मुंह से नहीं बोलोगे। जो तुम्हारे जिस्म में रहेंगे, तुम्हारा जो रूह रहेगा वो बोलेगा तुमसे, मतलब वो अल्लाह से बोलेगा कि क्या क्या गुनाह किया था, क्यों गलती किया था। वहां पर कोई भी बहानेबाजी नहीं चलेगा। जब अल्लाह ने कुरान में पूरा स्ट्रिक्टली बता दिया है तो ऑब्वियसली हर इंसान को कुरान के बताए हुए रास्ते पे ही चलना चाहिए। एंड इस तरीके से अल्लाह ने अपने महबूब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस जहां पर भेजे ताकि इंसानों को मतलब पूरा समझ में आ जाए। प्रैक्टिकल जो रहता है इंसान देख चुके कि हाँ एक इंसान को किस तरीके से जिंदगी गुजारना है, क्या करना है उससे लाइफ में, वो यहाँ पर क्यों आया है इस जहां पर। अगर अल्लाह ने हमें यहाँ पर भेजा है, पृथ्वी पर भेजा है, तो किस लिए भेजा है, वो अब इसके लिए अल्लाह ने अपने महबूब को इस जहां में उतारे ताकि लोग देख सके, समझ सके और उन्हीं के बताए हुए रास्ते पे चल सके। क्योंकि अल्लाह के नबी जो कुछ भी करते थे वो खुद की मर्जी से नहीं करते थे, अल्लाह जो उन्हें फरमाते थे वो उसी रास्ते पे चलते थे। एंड हदीस भी लिखा गया है, तो इसलिए हर एक इंसान को जिसने कुरान पढ़ा है, जिससे हदीस के बारे में पता है, कुरान के बारे में पता है, उसे उस रास्ते पे चलना चाहिए। एंड जिसे नहीं पता है उसे भी जानने की कोशिश करना चाहिए कि हम लोग अगर इस दुनिया में आए हैं तो क्यों आए हैं, क्या हमारा क्या रोल्स क्या है, हमें क्यों भेजा गया है, हमारा क्या मतलब क्या एम होना चाहिए। हमें आखिरत में जाना है तो हमें किस तरीके से बुराइयों से बचना चाहिए, हमें अच्छाइयों के रास्ते पे किस तरीके से जाना चाहिए, अच्छे वे पे हमें अपनी जिंदगी कैसे गुजारना है। उसके लिए अल्लाह ने कुरान फरमाया है हर एक इंसान को कुरान पढ़ना चाहिए और उसी के बताए हुए रास्ते पे चलना चाहिए। एंड डेफिनेटली अगर मैं भी कोशिश करूंगी और मैं भी सर्च करूंगी, अगर मुझे हिंदी में मिला, मुझे अरबी पढ़ने नहीं आता है, अगर मुझे हिंदी में मिला तो मैं भी एक बार कुरान को जरूर पढ़ना चाहूंगी। आखिर कुरान में अल्लाह ने क्या फरमाया कि इंसान के लिए उसे किस तरीके से जिंदगी गुजारना चाहिए, किस तरीके से वो बुराइयों से एंड आखिरत में जहन्नम से बच सके। तो डेफिनेटली मैं उसे सर्च करूंगी। अगर मुझे मिला तो मैं जरूर पढ़ूंगी। अगर आप लोगों को ऐसा लगता है कि कोई ऐसा ऐप वगैरह है जहाँ पर मुझे मिल सके तो आप लोग भी मुझे बताइए। मैं जरूर कोशिश करूंगी कि मैं मतलब पूरे कुरान को हिंदी में पढ़ सकूं और समझ सकूं, क्योंकि अरबी तो मुझे आता नहीं है और ना ही समझ में ज्यादा आएगा। तो हिंदी में मैं पढ़ सकूं और मैं भी गुनाहों से बच सकूं। और जिस इंसान ने कुरान अभी तक नहीं पढ़ा, चाहे तब कोई भी इंसान से जरूरी नहीं है कि मतलब वो नॉन मुस्लिम है तो वो नहीं पढ़ सकता है। हर किसी का अपना अपना ग्रंथ है, हर किसी को ग्रंथ में अच्छाइयां लिखी हुई है, बुराइयों से किस तरीके से बचना है हर एक कौम में, हर एक धर्म में बताया गया है। एंड अगर मतलब कोई जानने की कोशिश करता है तो उसे एक बार कुरान को हिंदी या इंग्लिश अलग अलग लैंग्वेज में अगर अवेलेबल है तो उसे पढ़ के बच जाना चाहिए कि मतलब जो गुनाह है उससे बचना चाहिए। एंड अल्लाह ने अगर हमें इस दुनिया में सिर्फ एक मजदूर के लिए बनाया है, एक मजदूर मतलब बना के भेजा है कि जाओ तुम वहां पर कर्म करो, तुम्हारे कर्म का फल जो है वो आखिरत में मिल जाएगा। एंड अल्लाह ने जन्नत नहीं बताया है, जन्नत में जब मतलब लोग वहां पर गए तो अल्लाह ने वहां पर भी मतलब फरमाया है कि जो जन्नत रहेंगे उनको भी बताया जाएगा कि मतलब तुमने दुनिया में अच्छे अमल किया, अच्छे कार्य किया, नेक रास्ते पे चले, अल्लाह के बताए गए रास्ते पे चले, जिस तरीके से अल्लाह के महबूब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो रास्ता बताए थे प्रैक्टिकल में आके उसी रास्ते पे चले तो तुम्हें मतलब ये जन्नत मिला है। अगर तुम उस रास्ते पे नहीं चलते तो जहन्नम मिलता। तो अब इसलिए हर किसी को कुरान द्वारा बताए गए एंड अपने धर्म के हिसाब से बताए गए ग्रंथ के अनुसार से चलना चाहिए, नेक रास्ते पे ही चलना चाहिए। तो दोस्तों मुझे अगला रिएक्शन किस पे देना है आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए। मैंने इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन पे डाल रखी हूँ, आप लोग मुझे वहां पर फॉलो कर सकते हो। मुझे टीएम करके आप लोग बता भी सकते हो कि मुझे अगला रिएक्शन किस पे देना है। एंड बहुत सारे लोगों ने मुझे बहुत प्यारी प्यारी वीडियो कमेंट किया रिएक्शन देने के लिए, तो मैं उस पर एक एक करके हर किसी वीडियो पर रिएक्शन दूंगी। दोस्तों अगर आप लोग मेरे इस चैनल पे नए हो तो मेरे इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करिए और अगर आप पुराने हो तो वीडियो को लाइक करिए और दोस्तों वीडियो को शेयर भी करिए, क्योंकि आप वीडियो को शेयर करते हैं तो हमें हिम्मत मिलती है अगली वीडियो बनाने के लिए। तो दोस्तों अगर मुझे मतलब इस वीडियो के दौरान में अगर कोई भी गलती हो जाती है ना, ऑब्वियसली मतलब मैं एक हिंदू लड़की हूँ तो मुझे ज्यादा कुछ नहीं समझता, बट फिर भी जितना समझता है उतना मैं बताने की कोशिश करती हूँ। अगर फिर भी ऐसा लगता है कि हाँ मैंने कुछ गलत बोल दिया है तो आप लोग मुझे कमेंट करके बता दीजिए, मैं अगली वीडियो पे ध्यान रखूंगी कि हाँ मुझे मतलब ये गलती नहीं करना है। तो दोस्तों मैं इसी के साथ वीडियो को एंड करती हूँ, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक आप लोग अपने और अपने फैमिली का ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।